औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह नमल है मेरे सामने और सूरह नमल की आयत नंबर 91 है। पारा नंबर 19 है, पारा नंबर 20 है और रुकू नंबर 3 चल रहा है। आयत नंबर 90 तक अल्लाह तबारक व तआला ने मुनकरीन और मुशरिकीन का क़यामत के दिन का अंजाम ज़िक्र फरमाया और नेकोकारों का ज़िक्र फरमाते हुए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जो नेकी करके आएगा उसके लिए उसके बदले में ज़्यादा दिया जाएगा और जो बुराई करके आएगा उसको वही सिला दिया जाएगा जितना उसने किया होगा। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जिन्होंने कुफ़र किया, जिन्होंने शिर्क किया, उनको जहन्नम की आग में ऊंधा कर दिया जाएगा और उनको वही उनसे पूछा जाएगा कि दुनिया में यही तुम अमाल करते रहे हो, अब इसका नतीजा भुगतो। अब आयत नंबर 91 में अल्लाह तबारक व तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया और कुछ अहकामात दिए जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी कौम के सामने रखे। कुछ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का स्टेटस बयान फरमाया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कौम के सामने कि इन्नमा उमिरतु अन आबुदु रब्ब हाज़िहिल बलदा, कि मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं इस शहर के रब की इबादत करूं। मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं इस शहर के रब की इबादत करूं। कौन सा शहर? वैसे पूरी दुनिया के रब की इबादत करूं। पूरी रोए ज़मीन और रोए ज़मीन से हट के कायनात, फलक, जो भी चीज़ें हैं वो सब का मालिक अल्लाह तबारक व तआला है। लेकिन जहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहर मक्का की बात कर रहे हैं कि शहर मक्का के रब की इबादत करूं, क्योंकि अहले मक्का से एक ख़िताब था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और अहले मक्का को अपना मक्का बहुत अजीज़ था। इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मक्का से बहुत प्यार करते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत पर मजबूर हुए तो हिजरत के वक्त आपने मक्का पर आखिरी नज़र डाली और फरमाया कि मक्का तो मुझे बहुत अजीज़ है लेकिन तेरे बासियों ने मुझे रहने नहीं दिया। यहाँ फरमाया कि मुझे ये हुक्म है अल्लाह की तरफ से कि मैं इस शहर के रब की इबादत करूं, अल्लज़ी हर्रमा, वो जो हुर्मत वाला शहर है। हुर्मत वाले शहर से मुराद यहाँ मक्का मुकरमा है। वलाहु कुल्लि शैइन, और इसकी जो चीज़ इसमें पाई जाती है उस सब के रब की इबादत करो, जो चीज़ शहर मक्का में पाई जाती है। दूसरे अल्फाज ये कि जो चीज़ रोए ज़मीन पर पाई जाती है उस सब के रब की इबादत करूं। नंबर 2 ये कि उमिरतु, मुझे हुक्म दिया गया कि अन अकूना मिनल मुस्लिमीन, कि मैं अल्लाह तबारक व तआला का फरमाबरदार हो जाऊं। ये दो हुक्म, दो नहीं है बल्कि एक। नंबर 1 ये कि मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं हुर्मत वाले शहर के रब की इबादत करूं और हर उस चीज़ के रब की इबादत करूं जो उसने जो रोए ज़मीन पर पाई जाती है। और ये भी कि मैं नंबर 2 के मैं फरमाबरदार हो जाऊं। किसका फरमाबरदार हो जाऊं? अल्लाह तबारक व तआला का, रब्बुल आलमीन का, जिसने इस कायनात को पैदा किया, हुर्मत वाले शहर को पैदा किया और हुर्मत वाले शहर की हर एक चीज़ को पैदा फरमाया और उसकी परवरिश की। मैं उसकी इबादत करूँ। वान अतलवाल कुरान, और चौथा हुक्म ये कि मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं कुरान पाक की तिलावत करूं और लोगों के सामने कुरान पाक में बयान करदा अहकामात को खोल खोल कर बयान करूं। बिल्कुल उसी तरह के जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया अलैकल बलाग अलैनल हिसाब, तुम्हारा काम, जिम्मेदारी तुम्हारी पैगाम पहुँचाना है और अगर तुमने पैगाम पहुँचाने में कोताही की तो अल्लाह तबारक व तआला के सामने जवाबदेह होगे और अगर इन्होंने कबूलियत में कोताही की तो उसका ज़िम्मेदार आप नहीं हैं। फरमाया कि मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं कुरान पाक आपके सामने पढ़ के सुनाऊँ। फमन इह्तदा, और कुरान पाक सुनने के बाद जो शख्स हदायत पाएगा, जो कुरान पाक पर अमल करेगा और उसको समझ के राह रास्त पर आएगा, इन्नमा यहतदी लिनफ्सिही, तो वो मुझ पे कोई एहसान नहीं करेगा बल्कि वो हदायत अपने आप के लिए पाएगा। वो हदायत उसके लिए ही फ़ायदा मंद होगी, उसके लिए ही सूदमंद होगी। ये मत समझो कि हदायत पा के मुझ पे एहसान कर रहे हो, मेरे ऊपर कोई एहसान नहीं है।
بلکہ وہ تو اللہ کا احسان ہے تم پر کہ جو تمہیں ہدایت کی طرف بلا رہا ہے اور تمہارے لیے نبیوں کا انتخاب کر رہا ہے۔ وَمَنْ ضَلَّ فَقُلْ إِنَّمَا أَنَا مِنَ الْمُنذِرِينَ، اور اے نبی جو کوئی منہ پھیر گیا، جو گمراہ ہو گیا، جس نے ہدایت کو قبول نہیں کیا، جس نے قرآن پاک کے پیغام کو قبول نہیں کیا، ان سے یہ کہہ کے علیحدہ ہو جاؤ کہ میری ذمہ داری تم تک پیغام پہنچانا تھا، تمہیں اللہ کے عذاب سے ڈرانا تھا اور تمہیں راہ راست کی طرف بلانا تھا، منوانا میری ذمہ داری نہیں ہے، اس سے بحث و مباحثہ نہیں کرنا اور اس کو منوانے کی کوشش نہیں کرنی۔ وقل، اور اے نبی آپ کہہ دیجئے، قل الحمدللہ، کہ ساری تعریفیں اللہ تعالیٰ کی ہیں، سیریکم آیاتہ فتعرفونہا، جلد ہی وہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھائے گا اور تم خود ان کو پہچان لو گے۔ نشانیوں سے پھر میں عرض کروں کہ نشانیوں سے مراد قرآن پاک بھی ہے، نشانیوں سے مراد یہاں ڈرانے کی نشانیاں ذکر ہو رہی ہیں، تو ڈرانے کی نشانیوں سے مراد قیامت کی نشانیاں اور قبل عذاب جو نشانیاں دکھائے گا۔ فرمایا کہ نبی آپ ان سے کہہ دیں کہ میں صرف پیغام پہنچانے کا ذمہ دار ہوں، اور یہ بھی کہ تمام تعریفیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہیں، اور وہ اللہ جلد ہی تمہیں اپنی نشانیاں دکھائے گا اور ان نشانیوں کو دیکھ کے تمہیں سمجھ آ جائے گی، تم پہچان لو گے۔ لیکن اس وقت سمجھ آنے کے بعد، پہچاننے کے بعد تمہارے پاس قبولیت کا ٹائم نہیں ہوگا، استغفار کا ٹائم نہیں ہوگا، کسی عمل کا ٹائم نہیں ہوگا، اس وقت تم بے بس اور مجبور ہوگے۔ وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، اور یہ بھی کہہ دیں کہ آپ کا رب ان اعمال سے غافل نہیں ہے جو تم کیے جا رہے ہو۔ یہ کفار مکہ کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھائے گئے احکامات اور سکھائے گئے دلائل تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مکہ کے سامنے پیش کیے، لیکن پھر وہی بات کہ گنے چنے لوگ نبی پر ایمان لائے، بالکل پہلے کی طرح جس طرح کے پچھلے نبیوں پر کچھ ہی لوگ ایمان لائے، اور جو لوگ ایمان لائے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے نہ صرف بخشش کا انتظام کیا بلکہ ان کو عذاب سے نجات دے دی، اور جن نے کفر کیا ان کو دنیا کے سامنے عذاب میں مبتلا کر کے ذلیل و رسوا کیا، اور آخرت میں بھی ان کا حصہ بہت بڑا عذاب ہے۔ قرآن آج میرا سورہ نمل اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے اختتام کو پہنچی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس میں ہونے والی غلطیوں اور کوتاہیوں کو معاف فرمائے اور اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، سننے سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس طرح کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس طرح وہ چاہتا ہے۔ قرآن سمجھے، دیکھے، سمجھے اور سبسکرائب کریں اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم، تعاونوا علی البر والتقوی، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں، سو چینل کو سبسکرائب اور شیئر کر کے تعاون کریں۔ اللہ حافظ۔